ये 11 मई की रात है। MQM के यूनिट 173 में लड़कों की आनियां जानियां लगी हुई हैं। गाड़ियां भर भर कर असला आ रहा है और जा रहा है। जानते हैं ये कौन सा यूनिट है? सौलत मिर्जा, फहीम कमांडो और आसिफ खत्री का यूनिट। सामने ही होटल पर सीनियर सहाफी फरहान मलिक बैठे हुए ये सारा माजरा देख रहे हैं। इसी हैरानी वाली कैफियत में वो सवाल करते हैं कि ये क्या हो रहा है, तो जवाब मिला, कल कराची बंद हो। आज मैं आपको उसकी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसका बाप बनने की तो हर कोई कोशिश करता है, लेकिन सलूक उसके साथ सोतेले बेटों जैसा होता है। वो बहुत मेहनत करता है, अपने सारे बच्चों को खिलाता है, लेकिन खुद उसे भूखा रहना पड़ता है। उसे जगह जगह से जख्म दिए जाते हैं, लहूलुहान कर दिया जाता है। कभी उसे इतना खामोश करा दिया जाता है और कभी इतना शोर कि वो तड़प कर रह जाता है। मैं किसी और की बात नहीं कर रहा, कराची शहर की बात कर रहा हूँ कि जिसका जिस वक्त भी जो बस चला उसने कराची के साथ किया। मगर उस रोज सारी हदें ही क्रॉस हो गई थी। उस दिन सब कुछ उलट हो रहा था, यानी कानून नाफिज करने वाले इदारों को ये कह दिया गया था कि आप अपने थानों के दरवाजे बंद रखेंगे। अरे बाबा देख रहे हैं यार, हमारी खुद फटी दी है यार। आसानी से हमें कराची का पीछा नहीं छोड़ेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस सिर्फ बॉर्डर्स पर थीं, वकला अपना केस लड़ रहे थे और उस दिन मुंसिफ खुद अपने लिए इंसाफ मांग रहा था। अस्पतालों से जख्मियों को भगाया जा रहा था। पुलिस के पास गोलियां नहीं थी, जबकि सियासी कारकुनान गोलियों की बरसात कर रहे थे। जी हाँ, उस रोज सूरज आसमान से आग बरसा रहा था, जबकि जमीन पर इंसान एक दूसरे के खून का प्यासा था। कराची जैसे शहर के लिए गोलियों की तड़तड़ाहट और खून आलूद लाशें देखना कोई नया नहीं था, लेकिन उस रोज जरूर कुछ नया हो रहा था। और वो क्या था, ये जानने के लिए मैं आपको 17 साल पहले की तरफ ले जाना चाहता हूँ, जब मैंने ये जाना कि 12 मई का वाकया क्यों हुआ था और किसने कराया था। असल कहानी उस रोज क्या हुई थी, ये बताने से पहले मैं आपको ये बताना जरूरी समझता हूँ कि एक डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए काफ़ी मेहनत दरकार होती है। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें तो हमें हमारी मेहनत वसूल हो जाए। चलिए आज 12 मई को कुछ अच्छे अंदाज में याद करते हैं। इमेजिन कीजिए कि बरतरफ चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का तैयारा कराची एयरपोर्ट पर लैंड करता है। उस दिन सिंध हाई कोर्ट बार की 50वीं सालगिरह पर उन्होंने खिताब करना था। उस वक्त की अपोजिशन पीपल्स पार्टी, ANP, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, जमात इस्लामी और PTI एक रैली की शक्ल में उनका इस्तकबाल करती है। वो कराची की शाहराह फैसल से आते हैं, सिंध हाई कोर्ट बार में पहुंच जाते हैं, खिताब करते हैं और उसके बाद शाम को उसी एयरपोर्ट से वापस इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाते हैं। काश ऐसा होता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये तो था एक इमेजिन। चलिए अब हकीकत की तरफ वापस चलते हैं। दिन के 12 बज चुके हैं। चीफ जस्टिस जो कि बरतरफ हैं, उनका तैयारा कराची की फिजाओं को चीरता हुआ एयरपोर्ट पर लैंड कर चुका है, लेकिन एयरपोर्ट से बाहर आने की इजाजत नहीं, क्योंकि एयरपोर्ट से कुछ ही दूर शाहराह फैसल पर फायरिंग की आवाजें आ रही हैं। और अगर बरतरफ चीफ जस्टिस ने एयरपोर्ट से बाहर कदम रखा तो उनकी जान भी जा सकती, क्योंकि कुछ देर पहले ही जब उनका तैयारा आसमान पर था तो जमीन पर एक वाकया रूनुमा हुआ। हम्माद सिद्दीकी MQM कराची की तंजीमी कमेटी का इंचार्ज था। यूं समझ लें कि उसके साथ ही उसके एक इशारे पर किसी की जान ले भी सकते थे और अपनी जान दे भी सकते थे। मगर पीपल्स पार्टी की रैली पर फायरिंग होते देखकर ये इतना रिलैक्स क्यों थे और ये अपना जत्था लिए यहाँ क्यों खड़े थे, ये सब समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना होगा। परवेज मुशर्रफ की मुद्दत सदारत खत्म होने जा रही है और वो दोबारा बावर्दी सदर बनना चाहते हैं, लेकिन एक मसला है कि सुप्रीम कोर्ट में 2 ओहदों के बारे में केस चल रहा है और खबर मिली है कि फैसला मुशर्रफ के खिलाफ आएगा। और ये फैसला कौन करने जा रहे थे? इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, जो पहले से ही परवेज मुशर्रफ और उनके वजीर आजम शौकत अजीज को सोमोटो एक्शन की वजह से एक आंख भी नहीं पाते। खैर, फिलहाल मुशर्रफ को वर्दी में दोबारा सदर बनना था, जिसके लिए इफ्तिखार चौधरी को रास्ते से हटाना जरूरी था। इसीलिए परवेज मुशर्रफ इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को आर्मी चीफ हाउस बुलाते हैं और एक तवील मुलाकात शुरू हो जाती है 3 लोगों के दरमियान। और यहाँ मैं आपको ये जरूर बता दूं कि वो तीसरा शख्स कोई और नहीं, इफ्तिखार परवेज कियानी था।
4 سے 5 گھنٹے طویل اس ملاقات میں افتخار چودھری سے استعفیٰ مانگا جاتا ہے، جبکہ پرویز مشرف خود یہ کہتے ہیں کہ بات استعفے کی نہیں تھی، بلکہ اس ملاقات میں دونوں باپ بیٹوں کی کرپشن کے کیس کے بارے میں بات ہوئی۔ تو وہ آئے تھے وہاں، پشاور ہائی کورٹ کے جج تھے جنہوں نے ان کو لیٹر لکھا تھا، اس کے بارے میں کمپلین کرنے آئے تھے، ان کے خلاف انوائٹ کرنے آئے تھے فار لنچ اور ڈنر اور سم تھنگ، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ ریفرنس کی آیا ہوا تھا میرے پاس۔ جب وہ آئے تو میں نے سوچا ریفرنس ان کے سامنے کیا جائے۔ میرے ان کے ساتھ تعلقات بالکل ٹھیک۔ اب ملاقات کے بعد افتخار محمد چودھری آرمی ہاؤس سے باہر آتے ہیں تو ان کا وزن اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ مشرف مخالف میڈیا افتخار چودھری کی حمایت کر رہا تھا، ہر طرف واہ واہ تھی کہ عدلیہ کا چیف آرمی چیف کے سامنے ڈٹ گیا ہے، جبکہ دوسری طرف صحافی لکھتے ہیں کہ افتخار محمد چودھری خود سے نہیں ڈٹے تھے بلکہ ان کے پیچھے بھی وردی تھی۔ پرویز مشرف کے جس ساتھی نے پرویز مشرف کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ افتخار چودھری سے استعفیٰ لے لیں، تو اسی ساتھی نے پہلے سے ہی افتخار چودھری کو یہ پیغام پہنچا دیا تھا کہ آپ نے ڈٹے رہنا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اب آرمی کے سپر چیف کے سامنے عدلیہ کے چیف کا ڈٹ جانا کیا ویلیو رکھتا ہے؟ پرویز مشرف نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے افتخار چودھری کو برطرف کر دیا۔ مگر یاد ہے نا، کسی نے کہا تھا کہ ڈٹ جانا، ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ نہ نظر آنے والی قوت، اسی وجہ سے ہی افتخار محمد چودھری اپنی تحریک کا آغاز کر دیتے ہیں۔ وکلا سڑکوں پر آ جاتے ہیں اور اب عدلیہ خود عدل مانگ رہی ہے۔ اب سیاستدان بھی عدلیہ کی آزادی کی آڑ میں پرویز مشرف پر چوٹ کرنے کا موقع کیسے ضائع ہونے دیتے تھے، یعنی کہ اس وقت ملک 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا، یعنی ایک طرف آرمی چیف جنرل پرویز مشرف اور ان کی بی ٹیم یعنی مسلم لیگ کاف، مسلم لیگ فنکشنل اور MQM، جبکہ دوسری طرف عدلیہ کے چیف افتخار محمد چودھری اور ان کی بی ٹیم پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، جماعت اسلامی، PTI اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی۔ اب ہوا یہ کہ پنجاب میں افتخار چودھری کی بی ٹیم عوام کو سڑکوں پر لانے میں کامیاب رہی۔ افتخار چودھری جلسے کرتے جاتے تھے، خطاب کرتے جا رہے تھے اور آگے بڑھتے جا رہے تھے، لیکن اب انہیں کراچی میں جا کر سندھ ہائی کورٹ بار کی 50ویں سالگرہ پر خطاب کرنا تھا۔ بس پھر کیا تھا، افتخار محمد چودھری کی بی ٹیم نے پورا زور لگا دیا، استقبال کی بھرپور تیاریاں شروع کر دی۔ تو ادھر پرویز مشرف نے اس بھرپور استقبال کو روکنے کے لیے اپنی بی ٹیم یعنی MQM کو ایکٹیو کر دیا۔ MQM نے اسی روز یعنی 12 مئی کو تبت سینٹر پر اپنے ایک بڑے جلسے عام کا اعلان کر دیا۔ مسئلہ کیا تھا؟ انا کا مسئلہ۔ کسی بھی طرح سے افتخار چودھری اور ان کی بی ٹیم کو کراچی میں داخل ہونے سے روکنا تھا، مگر دوسری طرف سے بھی فیصلہ ہو گیا تھا، اور وہ فیصلہ کیا تھا کہ ہر حال میں افتخار چودھری کو سندھ ہائی کورٹ بار لے کر جانا ہے۔ مگر کیسے؟ طاقت اور اقتدار تو پرویز مشرف کے پاس تھی۔ 11 مئی کی رات سے ہی تیاریاں شروع ہو گئی تھیں، پورٹ سے کنٹینرز منگوا کر شاہراہ فیصل پر شفٹ کر دیے تھے، پوری شاہراہ بلاک کر دی گئی تھی، پولیس کو بندوقوں کے لیے گولیاں فراہم نہیں کی گئی تھیں اور تھانوں سے باہر نہ نکلنے کے آرڈرز جاری کر دیے گئے تھے۔ بی ٹیم نے بھرپور تیاریاں پکڑ لی تھی، دونوں جانب میگزین لوڈڈ تھے، یعنی لائسنس ٹو کل جاری کر دیا گیا تھا۔ دلچسپ بات یہاں پر یہ ہے کہ 90 کی دہائی میں جب MQM کے خلاف آپریشن کیا گیا تھا تو یہی لائسنس پولیس کو جاری کیا گیا تھا MQM کو ختم کرنے کے لیے، لیکن اب تمام سیاسی جماعتوں کو یہ لائسنس جاری کر دیا گیا تھا۔ ایسا میں کیوں کہہ رہا ہوں، یہ آپ کو اسی ڈاکومنٹری کے آخر میں پتہ چل جائے گا۔ دراصل اس روز کالا کوٹ کالے بوٹ تلے روند دیا گیا تھا، صرف سڑکوں پر ہی نہیں، کورٹ میں جانے کی بھی اجازت نہیں تھی، اس کے دروازے بند کر دیے گئے تھے اور وکلا کو مار مار کر باہر نکالا جا رہا تھا۔ جس طرح ناتھا خان پر پیپلز پارٹی کی ریلی پر فائرنگ ہوئی، اسی طرح سے گرو مندر سے تبت سینٹر کی طرف جاتے ہوئے MQM کی ریلی پر بھی فائرنگ ہوئی۔ MQM کی طرف سے یہ الزام لگایا گیا تھا کہ ان پر ہونے والی فائرنگ شیری رحمان کی گاڑی سے ہوئی تھی جسے وہ خود ڈرائیو کر رہے تھے، اور پھر کچھ ہی دیر بعد وہاں ایک جنگ سا سما پیدا ہو گیا۔ گرو مندر ہی نہیں، پورا کراچی آگ اور خون کی لپیٹ میں آ گیا۔ بسیں، گاڑیاں، بائکس یعنی سب کچھ جلایا جا رہا تھا۔ اس روز مارنے والوں کو کھلی چھٹی دے دی گئی تھی اور جن کا آج تک بھی حساب نہیں لیا گیا، یعنی ایک روز کے لیے پورے کراچی کو لا فری کر دیا گیا۔ آج ٹی وی کا دفتر بھی
गुरु मंदिर चौक पर वाक़ है, उसे इस पूरी सूरत हाल की कवरेज तो मिली, लेकिन भारी नुकसान भी उठाना पड़ा। शहर जल रहा था, लोग मर रहे थे, दुनिया देख रही थी, लेकिन दोनों चीफ्स के अना के बुत टस से मस नहीं हो रहे थे। इफ्तिखार चौधरी की उस रोज की समातों में भी डटे रहने की गूंज सुनाई दे रही थी, जबकि परवेज मुशर्रफ इस्लामाबाद में एक बहुत बड़े जश्न की तैयारी कर रहे थे। यानी ना ही चौधरी कराची एयरपोर्ट से वापस जाने की राह ले रहे थे और ना ही मुशर्रफ बदअमनी का स्विच ऑफ कर रहे थे। सूरत हाल इस हद तक बिगड़ गई थी कि अगर MQM का कोई जख्मी जिना अस्पताल लाया जाता तो उसे तशद्दुद मिलता, जबकि अगर पीपल्स पार्टी और ANP का कोई जख्मी अब्बासी शहीद अस्पताल लाया जाता तो उसकी खैर नहीं होती। उस रोज वक्त जैसे थम सा गया था, मगर पावर शो की हवस और अना की जंग रुकने का नाम नहीं ले रही। दोपहर 12 बजे से पिस्तौल के ट्रिगर पर रखी जाने वाली उंगलियां शाम 4 बजे तक भी चलती रही। कराची की सड़कों को मैदान जंग बनाने के नतीजे में उस रोज 50 कीमती जानें ज़ाय हो चुकी थी। हालांकि अगर उस रोज इफ्तिखार चौधरी सिंध हाई कोर्ट बार से खिताब कर भी लेते तो मुशर्रफ की पहले से खराब साख को कोई दाग नहीं लगना था। और इसी तरह अगर इफ्तिखार चौधरी फसाद की इस सारी सूरत हाल को भांप कर कराची एयरपोर्ट से ही वापस चले जाते तो उनकी तहरीक को भी किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचता। अब होता यह है कि बहरहाल इफ्तिखार चौधरी एक कदम पीछे हटाते हैं और काले कोट के झुरमट में एयरपोर्ट से बाहर निकले बगैर ही इस्लामाबाद वापसी की फ्लाइट लेते हैं, जहां पर परवेज मुशर्रफ के जश्न की तैयारियां जारी। जरा सोचिए कि एक तरफ कराची जल रहा था, लोग मर रहे थे, जबकि इस्लामाबाद में परवेज मुशर्रफ जलसे के दौरान दोनों मुक्के लहराकर अवाम को ये बता रहे थे कि ये है अवामी ताकत, और दूसरी एक अवामी ताकत कराची में लोगों ने दिखाई है। खुद को बचाने के लिए परवेज मुशर्रफ गलतियों पर गलतियां करते जा रहे थे, और उस पर मजीद ये कि साथियों के गलत मशवरों ने भी उन्हें रॉन्ग ट्रैक पर डाल दिया था। अब आते हैं पंजाब के चौधरियों की तरफ। सीनियर सहाफी मजहर अब्बास कहते हैं कि जब परवेज मुशर्रफ वर्दी उतारने का फैसला कर रहे थे तो गुजरात के चौधरी आड़े आ गए। 20 जुलाई 2007 को इफ्तिखार चौधरी को एक अदालती हुक्म पर बहाल कर दिया गया। क्या MQM, पीपल्स पार्टी, ANP या परवेज मुशर्रफ समेत उस वक्त के हुक्मरान कटहरे में खड़े हुए? गलती की सजा मिली? जी नहीं। नून लीगी लॉन्ग मार्च ने जब जरदारी पर दबाव डाला तो इफ्तिखार चौधरी तो बहाल हो गए, लेकिन क्या उस रोज अदलिया भी बहाल हुई थी? सवाल तो बहुत हैं, लेकिन असल बात यह है कि उस रोज इफ्तिखार चौधरी तो बहाल हो गए थे, लेकिन अदलिया आजाद नहीं हुई।